बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बहनों और भाइयों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ 5 टोटके जिनके पास आप कोरोना वायरस से निजात पा सकते हैं इंशाल्लाह। इससे ये है कि बिल्कुल हर बीमारी के लिए अल्लाह ताला ने कोई ना कोई शिफा पैदा की है, उसका इलाज पैदा किया है। लेकिन ये जो है सबसे ज़रूरी चीज़ है बीमारी से बचना। ख़ास तौर पे जो वबा है उससे हमें बिल्कुल बचना चाहिए। तो सबसे पहले तो ये कि हमें एक दूसरे से एक फ़ासला रखना चाहिए, कम से कम 2 मीटर का फ़ासला रखना चाहिए। बुखारी शरीफ में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अगर आपको मालूम हो कि किसी मुल्क में किसी जगह पे वबा फैल गई है तो आपको उस जगह दाखिल नहीं होना चाहिए। और अगर आप उस जगह हैं जहाँ की वबा फैली हुई है, फिर उस जगह से आपको निकलना नहीं चाहिए, इसलिए क्योंकि हमारे दाखिल होने से और निकलने से वबा तेज़ी से फैल सकती है। और ये सोचा जा रहा है कि शायद ये कोरोना वायरस इसलिए इतनी तेज़ी से फैली है क्योंकि जो जहाज़ का सफ़र था उसको बंद नहीं किया गया। तो हमारे लिए इसका क्या मानी है? इसका मानी ये है कि हमें एक दूसरे के घरों में नहीं जाना चाहिए, एक दूसरे से फासला रखना चाहिए, इफ्तारी मिलके नहीं करनी चाहिए, तरावी पे नहीं जाना चाहिए, बाजमात नमाज खाली घर वालों घर के अफराद के साथ आप अदा कर सकते हैं, और ईद की नमाज पे हम फ़िलहाल नहीं जा सकते। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि चाहे अगर हम सोचें कि हमें ये बीमारी नहीं, हम इस बीमारी में मुब्तला नहीं होंगे, लेकिन हमारी जो है गैर जिम्मेदारी के तहत दूसरा कोई बीमार हो सकता है, बल्कि उसकी जान जा सकती है। तो इसलिए हमें अशद जिम्मेदारी की ज़रूरत है और हमें सोच के अपना कदम उठाना चाहिए। और तीसरी बात यह है कि इस वीकेंड के बाद हो सकता है कि हमारी जो हुकूमत है इस लॉकडाउन को रिलैक्स करने का सोच रही है। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि बहुत सारे लोग अभी भी शहीद हो रहे हैं, और लॉकडाउन का ख़त्म होना इसका ये मतलब नहीं कि वायरस ख़त्म हो गई है। इसका सिर्फ ये मतलब है कि जो हुकूमत है वो चाहती है कि माली नुकसान ज़्यादा ना हो, और इंटेंसिव केयर में आपको बेड मिल जाएगा, या आपकी वजह से अगर कोई बीमार होगा उसको बेड मिल जाएगा। एक बार आप इंटेंसिव केयर में पहुंच जाते हैं तो उसमें आपके बचने के चांस सिर्फ 50% हैं, और उधर इंटेंसिव केयर से फारिग होने के बाद भी आपकी लाइफ पहले जैसी नहीं होगी। दूसरी बात यह है सफाई, हाथों की सफाई। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिरमिज़ी शरीफ में फरमाया है कि जो खाने की बरकत है वो हाथ धोने में है। आप खाने से पहले हाथ धोया करते थे और बाद में हाथ धोया करते थे, और जो सफाई है वो दीन का निस्फ हिस्सा है। तो ये बाईं तरफ मैंने आपको एक तस्वीर दिखाई हुई है कि हमें हाथ कैसे धोने चाहिए। सबसे पहले आपको हाथ धो लेने चाहिए, फिर आप साबुन इस्तेमाल करें, 20 सेकंड तक आप अच्छी तरह से अपने हाथों को मलें, और नाखूनों के नीचे, आगे पीछे, कलाइयों को, अंगूठे को, सारी जगह आपको अच्छी तरह से अपने हाथ मल लेना चाहिए। उसके बाद आप अपने हाथ धो लें और अच्छी तरह से सुखा लें। जब हम अपने हाथ साफ रखते हैं, जैसे कि हम वुज़ू के दौरान साफ रखते हैं, खाने पीने के बाद साफ करते हैं, तो हम काफ़ी हद तक इन्फेक्शन को फैलने से बचाते हैं। उन्होंने कुछ स्टडीज़ में कहा है, लेकिन ये जो है मुकम्मल स्टडीज़ नहीं, कि हो सकता है कि क्योंकि हमारे जो लोग हैं ब्लैक और एशियन लोग जो हैं इनमें कोरोना वायरस ज़्यादा है और इसकी कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा हैं। लेकिन मैं सोच रही थी कि मुस्लिम लोगों में, क्योंकि हम ज़्यादातर एक घर में ज़्यादा लोग रहते हैं, हमें इन्फेक्शन इससे बहुत ज़्यादा होनी चाहिए थी। लेकिन किसी टीवी प्रेजेंटर ने कहा कि शायद क्योंकि हम वज़ू दिन में 5 बार करते हैं, नाक में पानी डालते हैं, तो इसके साथ कहते हैं शायद इन्फेक्शन थोड़ी सी कम है। लेकिन इसका ये मकसद नहीं है कि हम बाकी चीज़ों पे अमल नहीं करें। हैंड हाइजीन जो है बहुत ज़रूरी है, लेकिन खाली हैंड हाइजीन के साथ हमें शुरू कम नहीं करना, सोशल डिस्टेंसिंग बहुत ज़रूरी है, और बाकी जो मैं आपको 3 टोटके बताने जा रही हूँ। तो तीसरी चीज़ ये है कि हमारा इम्यून सिस्टम
جو ہے اس کا ہم کیسے خیال رکھیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم صحیح طرح سے سوئیں. رات کو سونے سے 1 گھنٹہ پہلے آپ کو اسکرین کا استعمال نہ کریں. اور اگر آج کل روزے ہیں آپ کی نیند مکمل نہیں ہو رہی تو آپ دوپہر کے دوران آدھا گھنٹہ یا 45 منٹ سو سکتے ہیں. اور یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت بھی تھی. جب ہم سوتے ہیں تو ہمارا جو جسم ہے وہ اپنے آپ کو تازہ کر لیتا ہے. لیکن رمضان شریف کی یہ خاص برکت ہے کہ ہم عام طور پہ کم نیند کے ساتھ ہم فنکشن کرتے ہیں. اور اس کی یہ وجہ ہے کہ جب ہم عبادت میں مشغول ہوتے ہیں اس کی خاص روحانی طاقت کے ساتھ ہم جاگ لیتے ہیں. لیکن آگے پیچھے جو ہمارے لیے سونا بہت ضروری ہے اور بہت اہم ہے. دوسری بات ورزش ایکسرسائز. آپ لوگوں نے شاید ورزش والی ٹاک سنی ہوگی. اس میں یہ ہے کہ جو لوگ ایکسرسائز کرتے ہیں اس کے ساتھ ان کے امیون سسٹم کو فائدہ پہنچتا ہے. ان کا امیون سسٹم جو ہے تازہ رہتا ہے. تیسری چیز یہ وٹامن ڈی. جن لوگوں میں وٹامن ڈی کی کمی ہے ان میں کرونا وائرس کی کمپلیکیشن 20 مرتبہ زیادہ ہے. یعنی کہ سیویئر کمپلیکیشن، ہاسپٹل ایڈمیشن اور انٹینسیو کیئر میں ایڈمٹ ہونا. ہم جو لوگ ان ممالک میں رہتے ہیں، یو کے میں یا یورپ میں، ہم لوگوں میں جو وٹامن ڈی ہے ہمیں زیادہ سورج کی ضرورت ہے. اس لیے ہمیں اکثر وٹامن ڈی کی کمی ہوتی ہے. لیکن یہ بہت آسان چیز ہے. آپ کیمسٹ سے وٹامن ڈی خرید سکتے ہیں اور آپ 1 اور 4000 یونٹ کے بیچ روزانہ لے سکتے ہیں. جیسے وٹامن سی آپ لے سکتے ہیں، ٹرمرک یعنی کہ ہلدی آپ لے سکتے ہیں. ایسی کئی چیزیں میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ آپ اپنے امیون سسٹم کے لیے لے سکتے ہیں. لیکن میں سے سب سے ضروری جو ہے سپلیمنٹس میں سے وٹامن ڈی ہے. چوتھی چیز یہ ہے کہ سٹریس، پریشانی، جسے ہم پریشانی کہتے ہیں اردو میں. تھوڑی سی سٹریس جو ہے ہمارے لیے فائدہ مند ہے. اور سٹریس نہ ہو ہم صبح بستر میں سے نہ نکلیں اور وہ ہمارے لیے بہت زیادہ جو ہے نقصان دہ ہے. لیکن جب ہم مسلسل سٹریس میں رہتے ہیں، ہمیں ہر وقت پریشانی میں ہم گھیرے ہوتے ہیں، تو اس وقت جو ہے کہ ہمارا امیون سسٹم جو ہے کمزور ہو جاتا ہے. اس لیے کیونکہ دماغ جو ہے وہ اس چیز کو سمجھ نہیں سکتا کہ ہمیں یعنی کہ ایموشنل سٹریس ہے یا فزیکل سٹریس، یعنی کہ ہمارے پیچھے شیر بھاگ رہا ہے یا کہ ہمیں پیسوں کی یا صحت کی یا بچوں کی فکر ہے. جو دماغ ہے اس میں اس حالت میں کورٹیسول ہارمون پیدا کرتا ہے. آپ کی انسولین ریگولیشن بدل جاتی ہے اور آپ کے خون میں شوگر بڑھ جاتی ہے. اس کے ساتھ آپ کا جو امیون سسٹم ہے وہ انڈر ایکٹیو ہو جاتا ہے اور آپ کو بیماری کا خطرہ زیادہ ہو جاتا ہے آپ کے لیے، خاص طور پہ جو انفیکشن ہے. پھر روزے جیسے کہ ہم آج کل رکھ رہے ہیں، ان کے ساتھ خاص طور پہ اگر آپ 3 دن متواتر روزہ رکھیں تو آپ کے امیون سسٹم تازہ ہو جاتا ہے. اور آخری چیز جو ہے آپ کے معدے کی صحت، جسے ہم گٹ ہیلتھ کہتے ہیں اور مائکرو بائم کہتے ہیں، جو کہ جراثیم آپ کے پیٹ میں رہتے ہیں، وہ آپ کی صحت کے لیے بہت اہم ہے. چوتھی بات یہ ہے کہ موٹاپے اور ڈائبٹیز کو کم کرنا. جو لوگ موٹے ہیں ان میں 37% زیادہ رسک ہے کرٹیکل کمپلیکیشنز کا، یعنی کہ انٹینسیو کیئر وغیرہ میں جانے کا کرونا وائرس کے ساتھ، چاہے وہ بوڑھے ہیں چاہے وہ جوان ہیں. موٹاپا جو ہے اس بیماری میں بہت خطرناک ہے کیونکہ اس کے ساتھ یہ انفلیمیشن جسم میں پیدا ہوتی ہے، امیون سسٹم صحیح نہیں کام کرتا اور ڈائبٹیز کا خطرہ ہوتا ہے. اور اس میں یہ ہے کہ آپ اپنی کاربوہائیڈریٹ کو کم کر دیں، یعنی کہ روٹی، چاول، پاستا، آلو، کسکس وغیرہ آپ آدھے سے کم کرتے ہیں اور آپ سفید چاول کی جگہ آپ براؤن چاول یعنی کہ ثابت اناج کا استعمال کیجیے. پھر یہ ہے کہ آپ کو جوس اور چینی وغیرہ، شربت وغیرہ سارے جو ہیں یہ آپ اپنی خوراک میں سے نکال دیں. جو آپ روزوں کے افطار ٹائم پہ آپ روح افزا پیتے ہیں اس میں اشد چینی ہوتی ہے اور اس کے ساتھ آپ کی انسولین کا لیول جو ہے ٹھیک نہیں رہتا. لیکن سب سے ضروری، اہم اور آسان بات حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی ہے، جب انہوں نے ہمیں ہر چیز میں بیلنس سکھایا ہے اور ہمیں بتایا ہے کہ کسی چیز کی بھی زیادتی ٹھیک نہیں، نہ ہی عبادت کی نہ ہی کھانے کی، اور کہ ہمیں صرف چند لقمات چاہیے تاکہ ہم اپنی کمر سیدھی رکھ سکیں. اور ہمیں حلال اور طیب کھانا چاہیے، یعنی کہ خالی حلال نہ کھاتے جائیں لیکن یہ دیکھیں کہ آپ کے کھانے میں آپ کے لیے کیا چیز مفید ہے اور کھانے کی تعداد کم کر دیں.
اگر آپ کو مزید معلومات چاہیے آپ ڈاکٹر پہ جا سکتے ہیں diabetes.co.uk پہ جا سکتے ہیں. اور خالی خوراک کے بعد خوراک پر ساری بات نہیں رک جاتی، یہ کہ ہمیں ہر وقت ہلنا جلنا چاہیے. اس میں سب سے آسان طریقہ اگر ہم گھر کے کام کریں اور ہر وقت اسکرین یا کمپیوٹر کے آگے نہ بیٹھیں، ہر 20 منٹ کے بعد ہم ہلکی سی بریک لیں، چاہے 5 منٹ کی بریک لیں یا 10 منٹ کی بریک لیں، تو اس کے ساتھ ہمارے جسم میں انسولین ریزسٹنس نہیں پیدا ہوتی. میں اکثر بتاتی ہوں کہ ہمیں بیٹھنے کی بیماری ہے جسے میں کہتی ہوں سٹنگ ڈیزیز، اور یہ ہمارے لیے سگریٹ پینے سے بھی زیادہ بدتر ہے کیونکہ اس کے ساتھ ہم مر رہے ہیں. آخری جو ٹوٹکا ہے وہ ہے کہ جسم میں انفلیمیشن کیسے کم کی جا سکتی ہے. جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ انفلیمیشن جو ہے تقریباً تمام ماڈرن بیماریوں کا باعث ہے، اور اس کو ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمارے جسم میں یہ قوت پیدا کی ہے کہ ہم ان چیزوں کو ریپیئر کر سکیں. تو ہمیں ڈیپ فرائڈ فوڈ سے بچنا چاہیے، جو کہ یعنی کہ تیل میں تلی ہوتی ہیں. چینی، جنک اور پروسیسڈ فوڈز غذائی کھانوں سے بچنا چاہیے. گھر میں ہمیں سیڈ آئل جیسے کہ سورج مکھی کا تیل، ویجیٹیبل آئل، ویجیٹیبل گھی، مارجرین، ان چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے کیونکہ جس سے ہمیں انفلیمیشن پیدا کرتی ہیں. ان کی جگہ ہمیں آرگینک کھانا چاہیے، یعنی کہ جن جانوروں پہ اور جن سبزی وغیرہ پہ یعنی کہ اسپرے اور کیمیکلز نہیں استعمال کیے جاتے، کیونکہ جب ہمارے جسم میں داخل ہوتے ہیں وہ انفلیمیشن پیدا کرتے ہیں اور ریزسٹنس پیدا کرتے ہیں، ہمارے جسم ان کو پہچانتا نہیں ہے اور ایک امیون رسپانس، انفلیمیٹری رسپانس پیدا کر دیتا ہے. تیسرا یہ اس کے بعد جو ہے ہمیں اینٹی انفلیمیٹری کھانوں کا استعمال کرنا چاہیے. فرض کیجیے جن کھانوں میں اومیگا 3 جیسے کہ چیا سیڈ ہیں، خالص بٹر ہے، بٹر گھی ہے، آئلی فش جیسے کہ سیمن ہے، میکرل ہے، ان مچھلیوں کا ہمیں استعمال کرنا چاہیے. زیادہ سے زیادہ فروٹ اور سبزی کھانی چاہیے. اور سبزیوں میں جو بروکلی اور ایسی کی سبزیاں ہیں یہ کافی تیزی سے انفلیمیشن کو لڑتی ہیں، یعنی کہ اگر آپ نے سموسہ کھا لیا آپ کو چاہیے اسی کھانے کے ساتھ آپ بروکلی کھا لیں تاکہ اس کا اثر تھوڑا سا کم ہو جائے. آخری بات یہ ہے کہ آپ اپنی گٹ ہیلتھ کا خیال رکھیں. گٹ ہیلتھ کیا ہے؟ معدے کی صحت. یہ ایک نئی فیلڈ ہے اور اس میں ہمیں معلوم ہو رہا ہے کہ جو ہمارا امیون سسٹم ہے وہ 70% ہمارے معدے میں ہے. جو ہمارا معدہ ہے وہ ہمیں باہر کی دنیا سے بچاتا ہے، کیونکہ جب ہم کھانا کھاتے ہیں وہ معدے کے ذریعے ہمارے جسم میں اور ہمارے خون میں وہ داخل ہوتا ہے. تو اس کا یہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ اس کے بیریئر میں کوئی نقصان نہ ہو اسے، اور جو گٹ میں بیکٹیریا جراثیم ہیں وہ صحت مند رہیں، کیونکہ وہ ایک تو ہمیں انرجی حاصل میں یعنی کہ طاقت حاصل کرنے میں ہماری مدد کرتے ہیں، انفیکشن کو لڑتے ہیں. کئی قسم کی جو پرابلمس ہیں جیسے کہ بد ہضمی اور ہوا کا پرابلم، اس میں ہمارے جو گٹ کے بیکٹیریا وہ بیلنس میں نہیں رہتے. سب سے ضروری ہے کہ یہ ہمارے بیکٹیریا جو ہیں کافی ڈائیورس ہونے چاہیے، یعنی کہ بہت قسم کے ہونے چاہیے اور ان میں تبدیلی کی قوت ہونی چاہیے. انہوں نے ایک اسٹڈی بتائی ہے جس میں انہوں نے دیکھا جن ممالک میں زیادہ پیراسائٹ تھے یعنی کہ جراثیم وغیرہ تھے ان ممالک میں انفلیمیشن کم ہے، اور جو انہوں نے دیکھا خاص طور پہ انہیں الزائمرز کے ڈیمنشیا پہ اسٹڈی کی، جیسے کہ جو کینیا جیسے غریب ممالک ہیں ادھر پہ زیادہ جراثیم وغیرہ ہیں لیکن ادھر انفلیمیشن کم ہے. لیکن جیسے یورپی ممالک ہیں جیسے یو کے ہے، جرمنی ہے، یو ایس ہے، ادھر پہ انفلیمیشن زیادہ ہے. اور ہم سب بلیچ اور ان چیزوں کا استعمال کرتے ہیں، ہماری آب و ہوا میں جراثیم اتنے نہیں ہیں، اور یہی پیٹرن کرونا وائرس میں دکھایا جا رہا ہے. تو اس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ جو ہماری انوائرمنٹ ہے وہ بہت ضروری ہے، اور ہمیں بچوں کو باہر پارک میں گارڈن میں کھیلنے کی اجازت دینی چاہیے تاکہ ان کی جو گٹ بیکٹیریا ہے وہ کافی ڈائیورس ہوں، کئی قسم کے ہوں اور ان میں تبدیلی کی قوت ہو. اب اس میں کئی سارے فیکٹرز آ جاتے ہیں کہ ہمارے گٹ بیکٹیریا کہاں سے آتے ہیں، یہاں ہماری کس قسم کی پیدائش ہوئی، ہمارے
हमने एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल किया, हमें कितनी स्ट्रेस है, हम कहाँ पे रहते हैं, ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं। लेकिन इनमें सबसे जो आसान फैक्टर बदलने के लिए वो हमारी खुराक है। इसमें स्टडी में देखा कि जो लोग जो बच्चे जो थे उन्होंने इन गरीब ममालिक से उन बच्चों को कंपेयर किया अमीर ममालिक के साथ, तो मैंने देखा कि जो बच्चे हमारे मगरब में शुगरी खाने और प्रोसेस्ड फूड्स और एनर्जी रिच खाने खाते हैं, उनमें हमारी जो गट बैक्टीरिया है वो इतनी हेल्थी नहीं है, इतनी स्टेबल नहीं है, उसमें तब्दीली की क़ुव्वत नहीं है। इसलिए हमारा इम्यून सिस्टम इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है और हम इन्फेक्शन को अच्छी तरह से नहीं लड़ सकते। बशर्ते कि वो जो बच्चे गरीब ममालिक में थे उनकी जो गट माइक्रोबायोम थी उसमें काफ़ी डाइवर्सिटी थी। तो हम अपने गट माइक्रोबायोम यानी कि जरासीम की कैसे मदद कर सकते हैं? सबसे पहले तो ये कि हमें फ़ाइबर का ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए, जैसे कि हमें मिलता है प्याज में, लहसुन में, लीक्स में और कच्चे केले में। ये जो है हमारी गट बैक्टीरिया के लिए उनको ताकत देते हैं। फिर हमें चीनी का इस्तेमाल कम करना चाहिए। जो जेनेटिकली मॉडिफाइड खाने हैं उनसे बचना चाहिए क्योंकि वो इन्फ्लेमेशन पैदा करते हैं। जहाँ तक मुमकिन है हमें चाहिए कि हम ऑर्गेनिक खाएं। ख़ासतौर पे जो गोश्त वगैरह है उसमें एंटीबायोटिक्स के इस्तेमाल की वजह से हमारा गट बैक्टीरिया जो है उसको नुकसान पहुँचता है। हमें चाहिए कि हम बाहर खेलें, ज़्यादा से ज़्यादा खुली फ़िज़ा में जाएं, गार्डनिंग करें, खाने पीने को अपने हाथों से तैयार करें, बर्तन जहाँ तक हम हाथ से धो सकते हैं हमें हाथ से धोने चाहिए। ये सारी आसान टोटके हैं कि हम अपनी गट बैक्टीरिया, अपनी इम्यूनिटी को कैसे सपोर्ट कर सकते हैं। लेकिन हमें ये भी मालूम है कि अगर हम कुछ दवाएं जो हैं बिला वजह इस्तेमाल करें तो उनके साथ भी हमारी गट बैक्टीरिया को नुकसान पहुंचता है। इसमें यह है बिला वजह आइबुप्रोफेन लेना, यानी कि अगर आपको बुखार ना हो या सर में दर्द ना हो, आप रोज़मर्रा ले रहे हैं तो आपके नुकसानदेह हो सकता है। और जो एंटासिड बदहज़मी की दवाइयाँ हैं जैसे कि ओमेप्राज़ोल है, ये अगर आपको वाकई एसिड रिफ्लक्स की प्रॉब्लम है आपको इस्तेमाल करनी चाहिए। लेकिन आपको मालूम है कि अगर आप अपनी खुराक, अपनी डाइट, अपनी लाइफस्टाइल को बदलें, अपने स्ट्रेस को कम करें तो आपकी ये प्रॉब्लम बेहतर हो सकती है। और आपको सिर्फ वो डोज इस्तेमाल करनी चाहिए जिसकी आपको अशद ज़रूरत है। कई लोग जो हैं ज़्यादातर लॉन्ग टर्म एंटासिड मेडिकेशन लेते हैं और उसका रिव्यू नहीं कराते। लेकिन अगर आप अपने जीपी से बात करें वो आपके लिए रिव्यू करेंगे और आपको सही डोज पे देंगे और आपको ये दवाइयाँ ख़त्म करने में भी सपोर्ट करेंगे अगर आपके लिए मुमकिन हो। अच्छा, मुझे उम्मीद है कि आपको इस टॉक का फ़ायदा हुआ होगा। मैं अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ हम सब की सेहत याबी के लिए और इस वबा के ख़त्म होने के लिए और किसी भी अम, इम्तिहान से निजात के लिए। आमीन। तो जाने से पहले मैं आपको 5 टिप फिर से याद करा दूँ। सबसे पहले एक दूसरे से फासला रखना और किसी भी गैदरिंग से बच के रहना। दूसरा ये है कि हाथ धोना, घर की सफाई, जिस्म की सफाई बहुत ज़रूरी है। तीसरा ये है कि आपको सप्लीमेंट्स में आपको विटामिन डी लेनी चाहिए और आपको चाहिए कि आप रोज़ाना थोड़ी सी वर्जिश करें और अच्छी तरह से अपनी नींद पूरी करें। चौथी ये है कि आपको चाहिए कि आप डाइट प्लान पे अमल करें। आपको रोटी, चावल, नान वगैरह से परहेज़ करना चाहिए और होल ग्रेन खाना चाहिए। इनकी तादाद आप आधी कर दें। पांचवा मशवरा ये था कि आपको चाहिए कि आप जो सीड के तेल हैं जैसे सनफ्लावर ऑयल वगैरह इनको आप अपनी डाइट से निकाल दें और इनकी जगह आपको हार्ट हेल्थी तेल वगैरह इस्तेमाल करनी चाहिए जैसे कि बटर घी है या ऑलिव ऑयल है, एवोकाडो का तेल है, ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑयली फ़िश ज़रूर खाएं और सब्ज़ी फ्रूट ज़्यादा से ज़्यादा खाएं। ख़ास तौर पे जैसे कि ब्रोकली वाली सब्ज़ी है वो इन्फ्लेमेशन के साथ लड़ती है, उसको टैकल करती है। अच्छा, मैं आप सबकी दुआओं मांगूंगी और आपसे इजाज़त चाहूँगी। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।